100 करोड़ का वजीफ़ा मुहम्मद रसूलुल्लाह मुट्ठी बंद करके पढ़ लो, इंशाल्लाह कामयाब हो जाओगे। अस्सलामु अलैकुम मोहतरम नाजरीन, अगर आप किसी मुश्किल में फंसे हुए हैं या आपकी कोई बात नहीं मानता, कोई बात नहीं सुनता, या आपको कोई हाजत है, दौलत की ख्वाहिश है, निज किसी भी किस्म का मसला बना हुआ है, तो आपने घबराना नहीं है। अल्लाह का नाम लेना है और दुआ कर देनी है और किसी ऐसी जगह पर बैठ जाना है जहाँ पर अल्लाह और आपके दरमियान कोई भी ना आए। आपने वज़ू की हालत में बैठ जाना है, आपने अल्लाह को याद करना है, गिड़गिड़ाना है और मुट्ठी को बंद कर लेना है, हाथों को बंद कर लेना है। दुरूद इब्राहिमी का विर्द करना शुरू कर देना है और पढ़ना है मुहम्मद रसूलुल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। लेकिन पढ़ना कैसे है वो मैं आपको बताने लगी हूँ। आपकी तमाम मुश्किलात हल हो जाएंगी। बस आपने आजिज़ी के साथ ये 100 करोड़ का वजीफ़ा करना है। वीडियो अच्छी लग रही है तो चैनल को भी लाजमी सब्सक्राइब कर लें। मुहम्मद रसूलुल्लाह, बहुत ताकत है इस नाम में। इसमें मोहम्मद का नाम भी आता है, अल्लाह का नाम भी आता है और अल्लाह के रसूल का नाम भी आता है। आपने दोनों हाथों की मुट्ठियों को बंद कर लेना है और ये जहन में रखना है कि मैं अल्लाह के सामने ही अपने आप को गिड़गिड़ा रही हूँ और अल्लाह के सामने ही मांग रही हूँ। आपने अपना अंगूठा खोल देना है और पढ़ना है मुहम्मद रसूलुल्लाह, फिर उसको बंद करना है, फिर पढ़ना है मुहम्मद रसूलुल्लाह। ऐसे आपने अंगूठों पर भी और उंगलियों पर भी पढ़ते जाना है। मोहम्मद रसूलुल्लाह, मोहम्मद ही अल्लाह के रसूल हैं, मोहम्मद सच्चे रसूल हैं, हिदायत देने वाले रसूल हैं। हम ईमान की रोशनी से कैसे कैसे हमारे दिल मुनव्वर हो गए सिर्फ़ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, वरना हम बहुत अंधेरे में जहालत में चले जाते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें दीन की तालीम दी, तो आपने ऐसे ही उंगलियों को खोलते जाना है, मोहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ते जाना है। इस पे कोई पाबंदी नहीं है। आप दोनों हाथों पर भी ये अमल कर सकते हैं, 5 मिनट भी कर सकते हैं, 2 मिनट भी कर सकते हैं। ये सिर्फ़ दिल लगी की बात है, अल्लाह के और उसके रसूल के साथ दिल लगी की बात है। आप ये पढ़ते जाएं। जब आपका दिल मुतमईन हो जाए कि अल्लाह ने मेरी सुन ली है या सुन लेगा, तो आपने रुक जाना है और फिर दुरूद इब्राहिमी पढ़ना शुरू कर देना है। 3 मरतबा पढ़ें, 11 मरतबा पढ़ें, 22 मरतबा पढ़ें, कोई तादाद मुकर्रर नहीं है। अल्लाह का जितना ज़िक्र करेंगे अल्लाह के उतने करीब हो जाएंगे। और फिर दुआ कर दें, ए अल्लाह, ए मेरे मौला, मैं तुझसे ही मांगता हूँ। ए मेरे मौला, मैं बहुत मोहताज हूँ, बेबस हूँ, कुछ नहीं कर सकता। तो देखना अल्लाह पाक कैसे आपकी तमाम मुश्किलात हल कर देंगे। बस आपने मेरा ये अमल करना है, ये वजीफ़ा करना है। इंशाल्लाह कुछ ही दिनों के अंदर आप इतने कामयाब होंगे कि आपके दुश्मन हैरान रह जाएंगे। हसद करने वाले आपसे ऐसे हसद किया करेंगे कि आपका कुछ बिगाड़ नहीं सकेंगे। इतनी दौलत आपके पास आएगी, गैब के ख़जानों से आपकी मदद होगी। इंशाल्लाह मेरा ये आज का अमल करें, आप लोग मुझे दुआएं देंगे। और मेरी वीडियो अच्छी लग रही है तो हमारे चैनल नबवी वज़ाइफ को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, साथ लगे बेल आइकन को प्रेस करें। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें क्योंकि ये नेकी का काम है, सदका जारिया समझकर शेयर आपने इसको ज़रूर कर देना है। अल्लाह पाक जो है ना, अपने बंदे की कोई बात भी रद्द नहीं करते। ये हमारा वहम होता है कि अल्लाह पाक हमारी कोई बात नहीं सुनते, कोई बात नहीं मानते। हालांकि अल्लाह पाक अपने बंदे से बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। अल्लाह फरमाते हैं, ऐ मेरे बंदे, मैं तुझसे 70 माँओं से भी ज़्यादा प्यार करता हूँ। एक माँ अपने बच्चे से कितना प्यार करती है, सच सच बताएं। एक माँ अपने बच्चे के लिए जान दे देती है, अल्लाह तो फिर हमसे 70 माँओं से भी ज़्यादा प्यार करने वाले हैं। अल्लाह पाक की ज़ात ऐसी ज़ात है जो हमारे गुनाहों पर पर्दे डालती हैं। हम जाने अनजाने में, भूल चूक में इतने गुनाह करते हैं कि अगर हमें पता चल जाए कि हम कितने गुनाह कर बैठे हैं, हम शर्मिंदगी के मारे सर ही ना उठा सकें। अल्लाह पाक से ईमान, हलाल मौत मांगें, अल्लाह पाक से हलाल रिज़्क मांगें। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक हमारी दुआएं ज़रूर कबूल करेंगे। बस हमें मांगने का तरीका आना चाहिए, हमें उसके सामने रोना चाहिए, गिड़गिड़ाना चाहिए,
چاہیے، ایک اللہ کی ذات ہے جس کے سامنے جھکنا چاہیے۔ پیر فقیر کسی کو کچھ نہیں دے سکتے، کوئی بندہ کسی کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا، ذرا برابر نقصان نہیں کر سکتا۔ نفع اور نقصان کا جو مالک ہے وہ میرا اللہ پاک ہے۔ انشاءاللہ آپ لوگ بھی اللہ سے مانگیں، اللہ کے آگے روئیں، گڑ گڑائیں، تہجد کے ٹائم اٹھیں۔ تہجد کا جو ٹائم ہوتا ہے وہ بہت ہی قربت کا ٹائم ہوتا ہے۔ اللہ پاک 7ویں آسمان پر آ جاتے ہیں اور فرماتے ہیں میرے بندے تم مجھ سے مانگ جو مانگنا چاہتا ہے تاکہ میں تجھے عطا کروں۔ تم مجھ سے مانگ تو صحیح ہے میرے بندے، میں تجھے عطا کر دوں گا، تم مجھ سے دعا کر میں تیری دعائیں قبول کروں گا۔ تو اللہ پاک سے وہ بہت ایک سکون کا ٹائم ہوتا ہے، بہت پرسکون، ایسا لگتا ہے جیسے ساری دنیا کا سکون سمٹ کر ہمارے قدموں میں آ گیا ہے۔ تہجد کا ٹائم بہت خاص ہوتا ہے۔ اگر آپ سے اللہ ناراض ہے، اپنے گناہوں کی معافی مانگنا چاہتے ہیں تو آپ تہجد کے ٹائم اٹھیں، وضو کریں، نوافل کا اہتمام کریں، تہجد ادا کریں، اللہ کو راضی کریں، روئے گڑ گڑائیں، انشاءاللہ اللہ پاک آپ سے راضی ہو جائیں گے۔ محترم ناظرین، ویڈیو اچھی لگ رہی ہے تو ہمارے چینل نبوی وظائف کو آپ نے لازمی سبسکرائب کرنا ہے، ساتھ لگے بیل آئیکن کو پریس کر لینا ہے، دعاؤں میں ضرور یاد رکھنا ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، اگر آپ کو کسی بھی قسم کا کوئی مسئلہ ہے آپ نے مجھے کامنٹ کر کے ضرور بتانا ہے تاکہ میں نیو ویڈیو اس ٹاپک پر بناؤں۔ اور یہ محمد رسول اللہ کا جو وظیفہ ہے یہ ہر مسلمان بہن بھائی لازمی کرے اور ایک دفعہ درود پاک پڑھ لیں، درود ابراہیمی پڑھیں، کامنٹ میں حضرت محمد اور اللہ اور اس کے رسول کا نام آپ نے لازمی لکھنا ہے۔ انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے آپ کے ہزاروں جو بگڑے ہوئے کام ہیں وہ سنور جائیں گے۔ امتحان میں کامیابی کے لیے کرنا چاہتے ہیں تب بھی آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں، مقدمہ جیتنے کے لیے کرنا چاہتے ہیں تب بھی کر سکتے ہیں، آپ کو اپنا گھر چاہیے ذاتی، کرایوں سے جان چھڑوانی ہے تب بھی آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں، اگر گاڑی لینا چاہتے ہیں یا نیز کوئی بھی خواہش ہے تو بس آپ نے اللہ کے حضور سجدہ کرنا ہے، اللہ کے حضور، کسی کو اپنا رب نہیں ماننا۔ یہ پیر فقیر سب جھوٹے ہیں، ارے یہ تو اپنا نہیں کچھ سنوار سکتے تو ہمارا کیسے سنواریں گے؟ بس آپ نے اللہ پر توکل کرنا ہے، بھروسہ کرنا ہے، یہ عمل کرنا ہے، انشاءاللہ یہ بہت زیادہ پاورفل عمل ہے۔ آپ کی ساری دعائیں پوری ہوتی چلی جائیں گی، آپ لوگ مجھے خود دعائیں دیں گے کہ تھی ہماری کوئی بہن جس نے ہمیں ایسا خاص وظیفہ بتایا تھا یوٹیوب کی دنیا میں۔ انشاءاللہ یہ وظیفہ آپ لوگ خود دیکھ کر حیران رہ جائیں گے۔ اللہ سے مانگیں، اللہ کے آگے روئیں، گڑ گڑائیں، گناہ نہ کیا کریں، گناہ جو ہیں ہمیں برائی کی طرف لے جاتے ہیں۔ بس 5 وقت کی نماز پڑھے، کیونکہ نماز اللہ پاک نے ہمارے اوپر فرض کر دی ہے، اور فرض جو ہے وہ کوئی معافی نہیں ہے، اس میں کوئی بھول چوک نہیں ہے۔ تو اللہ سے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ پاک ہمیں 5 وقت کی نماز کی پابندی کرنے والا بنا دے، ہمارے گناہوں پر پردے ڈال دے اور ہم سب کی دعائیں قبول کر لے، ہمارا شمار نیک لوگوں میں کر دے۔ آمین ثم آمین۔ پیارے بہن بھائیوں، اگر میری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہے تو ہمارے چینل نبوی وظائف کو آپ نے لازمی سبسکرائب کرنا ہے، ساتھ لگے بیل آئیکن کو پریس کرنا ہے، دعاؤں میں یاد رکھنا ہے۔ اللہ حافظ۔